अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। तमाम देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया और जो फ़ीडबैक देते हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, सियासत और जंग एक ही जैसी होती है। जब सियासत में भी जंग का आगाज़ होता है तो कहा ही जाता है कि ऐलान जंग हो गया। फिर ये कहा जाता है कि तबले जंग बच गया। और जब ये जंग का इख्तिताम होने लगता है या जंग ख़त्म करनी होती है तो सफ़ेद झंडा लहरा दिया जाता है। इसका मतलब ये होता है कि हम जंग ख़त्म करने के लिए तैयार हैं। कुछ हालात और वाक़यात और कुछ इत्तलात ये बता रही हैं कि जंग ख़त्म होने वाली है। हर तरीक़ा आज़मा कर देख लिया, हर सीधी उंगली को टेढ़ा करके भी देख लिया, लेकिन घी नहीं निकल रहा। जब घी नहीं निकल रहा तो सोचा कि क्योंकि वक्त अब कम है और मुकाबला सख्त है तो अब वक्त की कमी है। सितंबर शुरू हो गया है, तकरीबन मिड है। अक्टूबर नवंबर सुनने में आया है कि किसी ने कहा है कि मैं जाने से पहले हालात बेहतर कर दूंगा। किसी को बताया गया कि जी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, तो जवाब ही आया, मुस्कुरा के आया कि मैं ये जाने से पहले ये तमाम चीज़ें सेटल कर दूंगा। वो ही बड़ा शेर है, बल्कि मैं ढूंढ भी रही थी। अब नज़ा का आलम है मुझ पर, तुम अपनी मोहब्बत वापस लो। जब कश्ती डूबने लगती है तो बोझ उतारा करते हैं। तो जिनसे मोहब्बतें थीं वो शायद वापस लेने के इशारे हो रहे हैं। पंजाब में -1 के हवाले से भी बात करूंगी कि -1 के फार्मूले की। पंजाब में कोशिश की एक दफ़ा फिर चाहने वालों ने और कोशिश करने वालों ने, जिनकी कोशिशें पहले भी नाकाम हुई। जरदारी साहब ने, नवाशी साहब ने, हमजा शहबाज ने, क्योंकि हमजा शहबाज इस वक्त जो है वो ज़ख्मी शेर बने हुए हैं, जिनके मुंह से निवाला छीन लिया। और वो जब लंदन गए, उन्होंने लंदन में जाके नवाशी साहब भी इस कोशिश में थे। जब उनकी गुफ्त शुनीद हुई, उनके मुज़ाकरात हुए, उनके राब्ते हुए, उनके डिस्कशंस हुए हमजा शहबाज और नवाशी साहब के दरमियान। नवाशी साहब की कोशिश थी कि वो लंदन से वापस आएँ और वो पंजाब आएँ, क्योंकि पंजाब उनका घर है, पंजाब उनका गढ़ रहा है। लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। एक दफ़ा फिर हमजा शहबाज से उनकी जब बातचीत हुई और उन्होंने कहा कि कोशिश करो कि पंजाब हम अपने पास वापस लें, क्योंकि पंजाब की ताकत फिर पंजाब की ताकत है। ये तो कोई बलूचिस्तान और सिंध वालों से पूछे। लेकिन इस वक्त कोशिशें नाकाम हो गई हैं। किसी मज़ीद एडवेंचर के मूड में कोई नज़र नहीं आता और उसकी वजह इमरान खान हरगिज़ नहीं है। अब आप लोगों को शायद हैरत हो रही हो, मैं आप बिल्कुल सही बता रही हूँ। इमरान खान, सिर्फ इमरान खान तो कुछ नहीं है, असल है ताकत अवाम की जो उसके पीछे खड़ी है। और वो तमाम जलसे जो बड़े एक जिसको कहना चाहिए एक सीरीज़ ऑफ जो जलसे थे जो इमरान खान साहब ने किए वो इंतहाई कामयाब। और ये देख के कि जी इतनी बड़ी आवाम, मैं तो हैरान हूँ उस आवाम को। और सलाम है, मैं हैरान होती हूँ ये देख कर कि किस तरह से आवाम निकल रही है। और बच्चे, बूढ़े, ख़वातीन, लड़कियाँ, मतलब बड़ इस तादाद में हर कॉल पर निकलते हैं कि देखने वालों को हैरान कर दिया है। और ना सिर्फ हैरान कर दिया बल्कि परेशान कर दिया, क्योंकि अब वक्त था कम। ये सियासतदान मैनेज हो जाते हैं, अवाम मैनेज नहीं होती। तो अवाम का जो जम्मे गफ़ीर है, आप किस हद तक आउट ऑफ द वे जाके किसी को सपोर्ट कर सकते हैं, आप किस हद तक आउट ऑफ द वे जाके किसी को इलेक्शन जितवा सकते हैं। अब सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ हो गई है। तो पंजाब की लड़ाई ख़त्म होने के करीब है। हाँ, अलबत्ता अगर खान साहब ने मज़ीद कोई एडवेंचर, खान साहब ने भी एडवेंचर करने के वैसे आदी हैं, अगर उन्हें वैसे कोई कॉल वॉल खान साहब अब नहीं दे रहे, लॉन्ग मार्च की कॉल वो देने नहीं जा रहे, क्योंकि चीज़ें सेटल हो रही हैं। वक्त बहुत कम है, वक्त इतना है ही नहीं कि मज़ीद एडवेंचर्स का पाकिस्तान या मुल्क मुतहम्मिल हो सके। चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्सपोज हो गई हैं, इदारे बहुत ज़्यादा एक्सपोज हो गए हैं। जो अभी जो जलसा था गुजरावाला में, तो खान साहब ने ये ऐलान किया था कि वहाँ पे मैं अगले लाएमल का ऐलान करूँगा और वो मेरी फ़ाइनल कॉल होगी। ये वो हम इंतज़ार करते रहे प्रोग्राम से पहले कि अब खान साहब कुछ कहेंगे, तब खान साहब कुछ कहेंगे, लेकिन खान साहब ने कुछ नहीं कहा। बाद में किसी को फ़ोन करके पूछा कि जी क्या हुआ, यहाँ तो बड़े बड़े ऐलान थे। तो एक ज़ोरदार हंसी की आवाज़ आई और हंसी के बाद ये था कि आप क्या समझी थी कि म्यान से तलवारें निकल आएंगी, तलवारें चल जाएंगी, जंग का ऐलान हो जाएगा। मैंने कहा खान साहब के ट्वीट से तो यही लग रहा था, उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा और हालात बेहतर होने जा रहे हैं। तो तलवारें अपने अपने म्यान में है। रह गया -1 फार्मूला। तो किसी ने बड़ी अच्छी मुझे कल एक बात बताई, उन्होंने कहा -1 किस चीज़ का -1? ठीक है, हमारी मुल्क की तारीख है कि -1 होता है, लेकिन यहाँ पे -1 नहीं है, यहाँ पे माइनस ऑल की साजिश थी। मैं हैरान थी, मैंने कहा क्या मतलब, मुझे समझ में नहीं आया। उन्होंने कहा कि जी आप ये देखें, इमरान खान एक तरफ, सारी सियासी जमातें एक तरफ, और वो हुकूमत का हिस्सा, और सारी इस हुकूमत के शौक़ में, इस हुकूमत को लेने की हवस में
تمام کے تمام سیاسی جماعتیں ایکسپوز ہو کر رہ گئیں. تمام کے تمام سیاسی جماعتیں جنہوں نے اگلے الیکشن لڑنے تھے، چاہے وہ زیادہ دن دور نہیں تھے، سال ڈیڑھ سال کا معاملہ تھا. 2023 میں عمران خان صاحب کی بیڈ گورننس، عمران خان صاحب کی حکومت کا ڈیلیور نہ کرنا ان کو سوٹ کر رہا تھا. اور وہ چونکہ سیاست بڑی بے رحم ہوتی ہے، اور اگلے الیکشن میں جا کے انہوں نے پوری ایک کیمپین اپنی بنانی تھی. اس پوری کے پوری کیمپین کا بیڑا غرق ہو کے رہ گیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ اس وقت جو حالات ہیں، پیاز 400 روپے کلو، ٹماٹر 200 روپے کلو، یہی تمام چیزیں. پیچھے میری کیٹ تو اچھا سارا اس نے جو ہے نا مجھے ڈسٹریکٹ کر دیا. بٹ اینی ویز، تو ہم بات کر رہے تھے یہاں پر مہنگائی کا شدید عالم ہے. ڈیلیور یہاں پہ کچھ ہو نہیں رہا. IMF پہ تکیہ تھا، وہ ہمیں مل گئی، اس کے باوجود حالات ہمارے نہیں بدل رہے. اوپر سے سیلاب نے رہی صحیح کسر نکال دی. جو ہمیں امداد آنی چاہیے تھی جس لیول پر اور جس طریقے سے، وہ امداد نہیں آئی. وزیر اعظم فلڈ ریلیف فنڈ میں پیسے جمع نہیں ہو رہے. غریبوں پہ کیسے لگیں گے؟ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل آتے ہیں، ان کو اپنے پیٹ تھپ تھپا کے آپ ان کو واپس بھیج دیتے ہیں. حالات بہت خراب ہیں. اگلے 3 مہینے 2 مہینے حالات ایسے ہی رہیں گے یا اس سے مزید خراب ہو سکتے ہیں. سب تیاری پکڑ لیں. تو بہرحال واپس میں اپنے موضوع پر آتی ہوں کہ چیزیں چونکہ تبدیل نہیں ہوئیں، اور جو -1 تھا یہ -1 نہیں تھا، یہ اب -all ہو گیا. اور یہ بھی تو مجھے لگتا ہے کہ ان سیاسی جماعتوں کے خلاف سازش تھی. کوئی -1 ہونے نہیں جا رہا. یو جسٹ مارک مائی ورڈز. -all اس لیے میں کہتی ہوں، جو میں نے کل ایک جگہ سے سنا تو مجھے بڑا پسند آیا کہ یہ تو سارے کے سارے مائنس ہو گئے. اب آپ مجھے بتائیں کہ پیپلز پارٹی اگلے الیکشن کی کیمپین کیا مینیفیسٹو لے کر جائے گی کہ ہم ایسا کیا کریں گے جو ہم پچھلے 15 سال سے نہیں کر سکے. مطلب یہ تیسری کنزیکٹیو حکومت ہے صوبہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی. PMLN وفاق میں رہتے ہوئے اگر وہ ڈیلیور نہیں کر سکی، وہ مہنگائی کو قابو نہیں لا سکی، وہ اس نعرے کے تحت آئی تھی مہنگائی مکاؤ مارچ، اور اب ہر جگہ تھو ہو رہی ہے. ان کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم حلقے میں نہیں جا سکتے. ان کے اپنے وزراء جو ہے کھڑے ہو کے پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. تو پھر باقی رہ کیا جاتا ہے کہ آپ اب مجھے صرف ایک بات بتا دیں. مولانا فضل الرحمان صاحب ہو گئے، ویسے وہ آج کل ہے کہاں؟ میں نے جب ان کی لاسٹ ایک پکچر دیکھی تھی تو وہ ٹرکی میں کسی بوٹ پر جو ہے وہ رائڈ لے رہے تھے. اب آئی ڈونٹ نو کہ وہ ابھی بھی اتنے ہی فارغ ہیں اور آگے بھی وہ اتنے ہی فارغ رہیں گے، کیونکہ اب ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اب اگر اب ایک پریشر بلڈ ہو رہا ہے، ایک پریشر خان صاحب نے بلڈ کیا، اب اداروں پہ ایک پریشر بلڈ ہو رہا ہے کہ ہم نے الیکشن کی طرف جانا ہی جانا ہے. خان صاحب کی تو جیت ہوگی. ڈر صرف یہ ہے. اب اداروں کا تو کچھ ایسے اسٹیک پہ اس لیے نہیں ہے کہ انہوں نے تو الیکشن نہیں لڑنے. جنہوں نے الیکشن لڑنے ہیں وہ بہت ناراض ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری پیٹھ میں ایک دفعہ پھر چھرا گھونپ دیا گیا ہے. چھری نہیں، پورا کے پورا چھرا گھونپ دیا گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان کو آؤٹ کریں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عوام نے عمران خان کو آؤٹ نہیں کرنے دیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پورا زور لگا دیا. تو یہ -1 نہیں ہے، یہ -1 کی کوشش ضرور ہوئی ہوگی، لیکن یہ -all ہو گیا. یعنی کہ تمام کے تمام سیاسی جماعتیں ڈبل ڈوس ہو گئی. وہ ڈاکٹر شاہد مسرور صاحب کہتے تھے نا، ڈبل ڈوس ہو گئی. تو ساری کے ساری صرف ایک چیز کوئی مجھے بتا دے کہ وہ اگلے الیکشن میں کیا کیمپین کریں گی، کہ ہم نے کیا ڈیلیور کیا اور کیا ہم کرنا چاہتے تھے اور ہم کیا کر سکتے ہیں جو انہوں نے اب تک نہیں کیا. تو بہرحال 2 امپورٹنٹ باتیں تھیں کہ سفید جھنڈا لہرا دیا گیا ہے، اعلان جنگ نہیں ہے، جنگ اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہو رہی ہے. کوئی -1 نہیں ہونے جا رہا. عمران خان صاحب کی نااہلی بھی ہو سکتا ہے عمران خان صاحب معافی بھی طلب کر لے، لیکن بہرحال جو چیزیں سامنے آئی ہیں اپنی اسٹریٹجی وہ کورٹ میں بھی عدالتوں میں بھی چینج کریں گے. اور سب سے اچھی بات یہ کہ خان صاحب نے اعلان کیا کہ جو عدالت کا حکم ہوگا، یعنی یقینی بات ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، تو ہم اس کو منوً تسلیم کریں گے. اور چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو رہی ہیں. تو پاکستانی جو بہت زیادہ نا امید تھے، عوام جو بہت زیادہ نا امید تھی، ان کی نا امیدی ختم ہونے کا وقت کا آغاز ہوا چاہتا ہے. لیکن ابھی ظاہر ایک دم سے تو کوئی چیزیں نہیں ہوتی. لیکن بہرحال جن کو جانا تھا ان کا جانا ٹھہر گیا ہے، اور اب جن کو آنا ہے ان کے آنے کی تیاری کریں. نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.